मान रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो पाकिस्तान की कौमी सियासी मंजरनामे से जुड़ा हुआ एक अहम मामला है। जैसा कि आप जानते हैं कि मैदान सज चुका है। तमाम पॉलिटिकल स्टेक होल्डर जो हैं वो 8 फरवरी के इंतखाबात की तैयारियों में मगन है। कोई अवामी सियासत कर रहा है तो कोई उन हलकों को राज़ी करने की कोशिश कर रहा है जिनको वो समझते हैं कि वो इक़्तिदार का चश्मा भी वहाँ से फूटता है और उन्होंने ही उनको हुकूमत बना के देनी है और वही उनकी कामयाबी का ज़रिया है। दरअसल पाकिस्तान की वैसे अगर सियासत देखें तो सियासत पाकिस्तान की दो किस्म की एक सियासत है। एक एस्टेब्लिशमेंट की सियासत है, दूसरी एंटी एस्टेब्लिशमेंट या पीपल्स पॉलिटिक्स आप उसे कह सकते हैं। इस वक्त जो है अगर हम देखें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हमें वाज़े तौर के ऊपर नज़र आ रही है जो अवाम की सियासत कर रही है। वैसे जैसे नाम है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अवाम की पार्टी, तो वो पार्टी जो है इस वक्त हर मुमकिन कोशिश कर रही है कि किसी तरीके से 8 फरवरी का जो सूरज है वो जब तलू हो तो वो अवामी राज की नवीद लेके आए, यानी अवामी राज का क़याम जो है वो 8 फरवरी के अवामी मैंडेट के ज़रिए मुमकिन हो सके। इस हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की अगर हम कोशिशों को देखते हैं तो वो तो अटेम्प्ट्स कर रही है। खैबर पख्तूनख्वा में बिलावल भुट्टो जरदारी आजकल बहुत ज़्यादा मसरूफ़ है, वो आए रोज़ वहाँ पे वर्कर्स कन्वेंशन कर रहे हैं, उनसे खिताब कर रहे हैं। और हम ये भी देख रहे हैं कि अगरचे कहने को तो वर्कर कन्वेंशन होता है लेकिन वहाँ पे अवाम इतनी ज़्यादा उमड़ आती है कि वो जो है जलसे में तब्दील हो जाता है। इसी तरीके से उससे पहले उन्होंने मिट्टी में किया, फिर यहाँ पे एबटाबाद में, आज मर्दान में, और बाकी जो है वो अभी उनका शेड्यूल जो है वो बाकायदा एक तयशुदा शेड्यूल है जिसके मुताबिक वो ये सारे जलसे तो मैं नहीं कहूँगा, वर्कर कन्वेंशन ही कहूँगा क्योंकि उनका शेड्यूल ही वर्कर कन्वेंशन का है। लेकिन खुद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी भी जो है वो हैरान हो जाते हैं अवाम का जमे गफ़ीर देख के। साफ ज़ाहिर है बनता भी है क्योंकि जो पॉलिटिकल पार्टी की फ़िलासफ़ी ही अवाम हो, वो अवाम की ही जो है राज के क़याम के लिए अवाम से ही रजू करे, वही कहे कि मुझे सेलेक्ट आपने करना है, मुझे आपने वोट देने हैं, तो ये हम अवाम आपका राज, अवाम का राज, मज़दूरों का राज, किसानों का राज जो है वो कायम करेंगे। तो ये तो उनकी वाज़े तौर के ऊपर हमें पॉलिटिक्स, अवामी पॉलिटिक्स जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नज़र आ रही है। और यूँ मैं कहूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के इन दिनों वैसे भी जो बदतरीन मुखालिफ हैं वो भी अब कहने पे मजबूर हो गए हैं कि इस वक्त मैदान के अंदर ग्राउंड में वह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है जो अवाम की बात कर रही है, जो अवाम की सियासत कर रही है, जो अवाम को मोबिलाइज कर रही है, जो अवामी राज की अटैम्प्ट्स कर रही है, यानी अवामी सियासत वह पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रही है। और इस हवाले से अगर मैं आपको याद दिलाऊं कि कुछ दिन कबल साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने भी एक बड़ी बात की थी और उन्होंने वाज़े तौर के ऊपर ये कहा था कि हमारा इत्तेहाद जो है वो अवाम से है, हम अवाम का एतमाद, अवाम के भरोसे पे ही इंतखाबात में जा रहे हैं और हमारा इत्तेहाद, सियासी इत्तेहाद, पॉलिटिकल अलाइंस जो है वो अवाम से ही है। तो ये एक बड़ी बात थी कि हमें और किसी पे ना ही अलाइंस बना रहे हैं, ना ही हम किसी और सिमत देख रहे हैं। और यही बिलावल भुट्टो जरदारी बार बार अभी यही कह रहे हैं, अवाम में भी यही इन्हीं चीज़ों का वो इरादा भी कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बकौल बिलावल भुट्टो जरदारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग महंगाई, तो वो जो है उसको तो गर्ज ही नहीं है ना आवाम से, क्योंकि उनकी अभी तक अवामी सियासत ना मैं देख रहा हूँ, ना आप देख रहे हैं, ना उन्होंने शुरू की है। हाँ, सरीना होटल में बैठ के बलूचिस्तान में जोड़ तोड़ में लगे हुए हैं और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो पकड़ पकड़ के बंदे लेके आ रही है और वो उनको, ये सारी सियासत ये है उनकी, और अफसोस से कहना पड़ रहा है। और ये वैसे हकीकत है, मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, आप मेरे पर तनकीद कर सकते हैं लेकिन एक हकीकत मुझे बताएं यार, जिस शख्स ने इस्टेब्लिशमेंट की उंगली पकड़ के सियासत की, शुरू की, और अफसोस से ये कहना पड़ रहा है कि 40 साल बीत गए सियासत करते हुए, अब भी वो अगर अवामी सियासत पे नहीं आ सका, अब भी वो इस्टेब्लिशमेंट की उंगली ही पकड़ के सियासत कर रहा है, तो अब आप इसको क्या कहेंगे? मैं बात कर रहा हूँ मियां नवाज शरीफ की, आपके सामने है। वो मुज़ामती बयानिया उसने तर्क किया और जब अवाम का जो राग अलापता था उसको उसने तर्क कर दिया। वोट को इज्जत देने की बात अब बिलावल भुट्टो जरदारी कर रहा है, ये इनकी इन्वेंशन थी। ये कहते थे, नून लीग कह रही थी कि जी वोट को इज्जत दी जाए, तो अब वो वोट को इज्जत देने की बजाय उन्होंने बूट को प्यारा किया, बूट को इज्जत दी। तो अब हो क्या रहा है कि बकौल चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के PMLN को चाहिए, नवाज शरीफ को चाहिए कि अगर उन्हें सियासत करनी है तो अपनी पार्टी के ज़ोर पे करे, अपने अंदर एतमाद लाए, अपने
اپنے اندر بھروسہ لائیں اور عوام کی سیاست کریں، نہ کہ یہ کہ کسی ادارے کو گھسیٹ لائیں اور وہ ادارہ جو ہے وہ اس کی جگہ سیاست کرے، وہ اس کی جگہ دو جوڑ توڑ کرے، وہ اس کو الیکٹیبلز لے کے آ کے دے۔ تو یہ تو سیاست نہیں ہوتی اور یہ درست بھی نہیں ہے، اور واقعی یہ جو کچھ ہو رہا ہے، اور پھر یہاں پہ نہیں، اس سے بھی آگے کہانی جا رہی ہے۔ وہ جو ہے بلاول بھٹو زرداری نے جو کہا کہ ہمیں پتہ ہے کہ بند کمروں میں بیٹھ کے کیا سازشیں رچائی جا رہی ہیں، کس طریقے سے عوام کا مینڈیٹ کو متاثر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ انہوں نے کہا پہلے بھی آپ نے یہ باقاعدہ اسٹیبلشمنٹ کو کہا، جو نون لیگ کی آج کل سیاست جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے نا، تو اسٹیبلشمنٹ پولیٹیکل پارٹی بن چکی ہے۔ جب نون لیگ کو اس نے گود لیا ہوا اور نون لیگ کی جگہ وہ سیاست کر رہی ہے تو وہ سیاسی پارٹی ہی ہے نا۔ تو ویسے یہ عام بات ہے، یہ جنرلی اگر ہم کسی باشعور لوگ کے ساتھ بیٹھیں جن کو سیاسی ادراک ہوتا ہے تو وہ یہ لوگ کہتے ہیں، میں نے کئی مرتبہ متعدد مرتبہ لوگوں سے یہ کہتے سنا کہ پاکستان میں دو ہی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، دو ہی پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ایک اسٹیبلشمنٹ ہے، ایک پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ تو میں نے کہا یہ باقی اتنی پارٹیاں بنے ہونے کہ یہ ساری پارٹیاں اسٹیبلشمنٹ کی پراکسی پارٹیز ہیں، اور یہ اب حقیقت آپ کے سامنے کھل کے سامنے آ چکی نا کہ پی ایم ایل این جو اپنے آپ کو سیاسی پارٹی سمجھتی ہے وہ تو دراصل اسٹیبلشمنٹ کی پراکسی پارٹی ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ اس کے لیے پورا میدان سجا رہی ہے، نواز شریف کی کلچ پلیٹیں بھی درست کرا دیں اور اب اس کے لیے بندے بھی توڑ کے لے کے آ رہے ہیں، الیکٹیبلز بھی توڑ کے آ رہے ہیں، اور پھر یہاں نہیں، یہاں تک ہم تک بات پہنچی، اور اسی کا بلاول بھٹو زرداری بھی بار بار جو ہے وہ اشارہ دے رہے ہیں کہ جی پی ایم ایل این کو کہا گیا کچھ سیٹوں کے لیے کہ یہ سیٹیں جو تھیں، اب پی ایم ایل این کی اتنی حالت خراب ہے کہ یہ اپنے ووٹر کو بھی موبلائز نہیں کر پا رہے، اور تو ان کو کہا گیا کہ آپ جو سیٹیں پی ایم ایل این نے مانگی ہیں اسٹیبلشمنٹ سے کہ ہمیں یہ سیٹیں تو آپ نے ہر صورت میں جتوا کے دینی ہے، تو اسٹیبلشمنٹ نے ان کو کیا کہا کہ ہم جتوا کے دے سکتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ کوششیں آپ نے کرنی ہے، کم سے کم آپ اپنا 30% ووٹر تو لے کے آ جائیں۔ 30%، اگر کسی حلقے میں نون لیگ کا 30% ووٹر آ جائے گا تو ہی ہم آپ کو سیٹ جتوا کے دے سکتے ہیں، ورنہ ہم نہیں جتوا کے دے سکتے۔ تو یہ اب نون لیگ کے پاس جو زمینی حقائق بتا رہے ہیں 15 سے 16% ووٹر بھی موبلائز نہیں ہو رہا، اور یہ حقیقت ہے، یہ نون لیگ کو سوچنا چاہیے، یہ نون لیگ کی اپنی کوتاہیاں ہیں، اپنی غلطیاں ہیں۔ جب آپ نے عوام کو تیار کیا تھا تو پھر آپ اس نریٹو سے، اس بیانے سے جب بالکل سائڈ پہ ہو گئے ہیں تو پھر آپ کے پاس کیا بچتا ہے؟ ابھی نواز شریف کے پاس بچہ کچا بھی ان کا منشور کی لوگ بات کر رہے ہیں، تو میں یہ سن رہا تھا تو کسی نے کہا کہ ہاں جی ہمارا منشور پی ایم ایل این کا منشور آ گیا، تو کیا ابھی ہماری بات ہو گئی ہے؟ اب آپ سمجھ سکتے ہیں بات ہو گئی ہے، یہ تو کوئی بات نہ ہوئی نا کہ آپ اسٹیبلشمنٹ کے جو ہے وہ بوٹ پہن کے اور میدان میں دوڑیں، یہ نہیں ہوتا، اپنے اوپر ہمت ہونی چاہیے۔ تو سلیکٹڈ راج، پھر آپ بھی تو پھر کٹ پتلی ہوں گے نا، اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے کہ دیکھیں آپ نے پہلے پی ایم ایل این پی ٹی آئی کے ساتھ پورا میدان سجا کے دیا تو اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ اب یہ ملک متحمل نہیں ہو سکتا، اور یہ بلاول بھٹو زرداری کہہ رہے ہیں کہ ہم اب کسی اور جو ہے وہ اس کے متحمل نہیں ہو سکتے، تجربے کے کسی اور سلیکٹڈ راج کے متحمل نہیں ہو سکتے، اب عوامی راج جو ہے یعنی عوام کا مینڈیٹ جو ہے اسی کو ہی فوقیت ملنی چاہیے۔ ویسے پیپلز پارٹی اس ٹائم اٹیمپٹ کر رہی ہے کہ عوامی راج قائم ہو، اور وہ تو اتنے اپنے آپ کو عوام سے، جو طاقت عوام سے لیتا ہے تو اس کو پھر عوام پہ اعتماد بھی تو ہوتا ہے نا، جو یہ کہتا ہے کہ عوام ہی طاقت کا سرچشمہ ہے، جو اپنی سیاسی جنت عوام کے قدموں میں تلاش کرتے ہیں تو ان کو پھر اعتماد بھی عوامی ہوتا ہے، تو ان کے اندر جو اعتماد ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے وہ کہہ رہی ہیں کہ عوام مل کر ہمارے ساتھ جو ہے ساتھ دے تو ہم عوامی راج قائم کریں۔ تو ایک سائڈ پہ اب یہ جو 2018 یہ جو ابھی 8 فروری 2024 کا الیکشن بن رہا ہے، تو وہ تو مجھے یہی ہے کہ سلیکشن کمیٹی ورسز جو ہے عوام، یعنی کہ سلیکٹڈ راج ورسز عوامی راج۔ اب دیکھتے ہیں کہ عوام کے مینڈیٹ کا تحفظ کیا جاتا ہے یا چوری ہوتا ہے۔ یہ چوری ہوگا تو پھر معاملات دیگرگوں ہوں گے، آپ کے سامنے ہے، عوام اب متحمل نہیں ہو سکتے۔ پاکستان کی عوام کو جو ہے وہ اس کا جو مینڈیٹ ہے اس کی جو ہے وہ عزت ہونی چاہیے، اس کا بلکہ تحفظ ہونا چاہیے۔ تو یہ منظرنامہ بن رہا ہے کہ ایک سائڈ پہ پاکستان پیپلز پارٹی عوامی راج کے قیام کی کوشش کر رہی ہے، دوسری سائڈ پہ جو اسٹیبلشمنٹ کی پراکسیز پارٹیز ہیں اور ان کا اتحاد بھی آپ کے سامنے ہو رہا ہے۔